अस्सलाम वालेकुम। आप एबीएन वीलॉग्स देख रहे हैं और मैं उमर दराज गोंदलू। आज बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स का दिन है। डेवलपमेंट्स का दिन इस तरीके से है कि आज अचानक जो ईरान की वजारत खारजा के तर्जुमान हैं बकाई साहब, वो आते हैं और वो कहते हैं कि ईरान का एटमी हथियारों का इरादा नहीं है, नंबर 1। नंबर 2, वो कहते हैं कि पाकिस्तान के जरिए अमेरिका के साथ कहीं ना कहीं मैसेजेस का तबादला हो रहा है। इसका मतलब है कि इस्लामाबाद में जो टॉक्स हुई उसके बाद कम्युनिकेशन का चैनल बंद नहीं हुआ, कहीं ना कहीं बातचीत हो रही थी। तो उन्होंने कहा जी हमें मैसेजेस मिल रहे हैं और हम भी मैसेजेस दे रहे हैं। उसके बाद वो एक इशारा देते हैं कि आज इस बात का कभी इम्कान है कि पाकिस्तान से एक डेलीगेशन आएगा। ये उनका इशारा था और आज की सबसे बड़ी खबर भी वही डेलीगेशन बन गया है, जो सरप्राइज भी है और वो एक दोस्ती का और इस मुश्किल वक्त में साथ खड़े होने का पैगाम भी है। कैसे? इस पूरी जंग के दौरान आपने देखा कि ईरान के उस एयरपोर्ट के ऊपर हमला हुआ, फलां एयरपोर्ट को तबाह कर दिया गया, तो कोई डेलीगेशन इस दौरान ईरान के अंदर नहीं गया, किसी मुल्क का भी। ईरान अगर अपने मुल्क से उनकी लीडरशिप निकली तो वो चलकर इस्लामाबाद आई या पाकिस्तान आई। अगर कोई पहला मुल्क, किसी पहले मुल्क का कोई डेलीगेशन आज गया है तो वो पाकिस्तान था। और सबसे पहले अल जजीरा ने खबर ब्रेक की, उनको बताया कि पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ हैं यानी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर वहां पर पहुंचे हैं। थोड़ी ही देर के बाद पाकिस्तान की जानिब से ISPR ने बाज़ाब्ता इस खबर की तस्दीक की, ऐलान करके कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर पहुंचे हैं और उनके साथ जो पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी पहुंचे हैं। अब ये पहुंचना एक खबर है, मैं इस खबर से जुड़ी कुछ और चीज़ें आपको बताऊंगा तो फिर समझ आएगा कि वो करने क्या गए हैं, होने क्या वाला। ये पहली खबर है। दूसरी खबर, आज पाकिस्तान के वज़ीर आज़म का सऊदी अरब पहुंचना था। अब सऊदी अरब वो क्यों पहुंचे हैं? पहला तो ब्लूमबर्ग की खबर है जिसमें उनका जी पाकिस्तान को $3 अरब अगले एक हफ्ते के अंदर मिल जाएंगे, जो UAE ने पाकिस्तान से मांगे हैं, तो हमें उस लिहाज से उसको हम उस कॉप अप कर लेंगे, मसला खत्म हो जाएगा। ये दूसरी खबर है जिसको हम जोड़ेंगे। इसका मतलब था, अल जजीरा ने कहा कि जो ट्रंप ने कल कहा था ना कि अगले 2 दिन के अंदर कुछ हो सकता है, तो उनका अगले 2 दिन में तो कुछ नहीं हो रहा। और इसलिए नहीं हो रहा कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जो हैं वो भी वहाँ पर हैं और अगर आर्मी चीफ भी वहाँ पर पहुँचे हैं तो कम्युनिकेशन ज़रूर हो रही है, लेकिन कल नहीं शायद हो या परसों ना हो, जुमेरात जुमा ना हो। ये इम्कान है कि कमिंग वीक। अब कमिंग वीक के हवाले से 2 खबरें आपके सामने रखूंगा तो फिर आपको ज़रा इस पूरी डॉट्स को और इक्वेशन को हम समझ पाएंगे। एसोसिएटेड प्रेस ने आज खबर दी कि अमेरिका और ईरान उसूली तौर के ऊपर जो 21 अप्रैल को सीज़ फायर ख़त्म हो रहा है, उस जंग बंदी की तोसी के ऊपर तैयार हो गए हैं। ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। इसका मतलब है जो ईरान ने खुद माना कि पाकिस्तान के जरिए कम्युनिकेशन हो रही है, उस कम्युनिकेशन के बीच में से कुछ चीजें हो रही हैं। अच्छा, एक बात ये हो गई, हम इस बात को इतना ना समझते। इस दौरान हमें पता चला कि अमेरिका का जो मीडिया है एक्सिस न्यूज, उसने आज ये कहा कि अमेरिका और ईरान एक डील के करीब, इस जंग को खत्म करने के हवाले से बिल्कुल करीब पहुंच गए हैं। तो ये जो सारी चीजें हो रही हैं ये इसलिए हो रही हैं कि कुछ जरूर अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो रही है। फिर आज अमेरिका का मीडिया CNN ये बताता है कि अगर मुज़ाकरात होते हैं और ये डेडलाइन एक्सपायर होने से पहले जो 21 अप्रैल वाली है, तो फिर अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट जो हैं JD Vance, जो पहले भी पाकिस्तान आए थे, वो इसको लीड करेंगे। स्टीव विटकॉफ होंगे और जेरेड कुशनर होंगे। तो इसका मतलब है कि ये सारी की सारी जो चीज़ें बन रही हैं, पाकिस्तान सऊदी अरब भी जा रहा है और पाकिस्तान ईरान भी जा रहा है। और इसके बीच में अगर UAE आज ईरान से बराह रास्त रब्ता कर रहा है, उनके नायब सदर ने आज बाकर गालिबाफ साहब से बात की है, जो उनकी पार्लियामेंट के स्पीकर भी हैं, और उसके साथ साथ वो इस पूरे जो डायलॉग का प्रोसेस है उसको लीड भी कर रहे हैं। UAE उन मुल्कों के अंदर है जो सबसे ज़्यादा मुतासरा हुए हैं, या दूसरे लफ्ज़ों में यूँ कहिए कि ईरान ने रिटेलिएशन में अगर किसी मुल्क के ऊपर सबसे ज़्यादा हमले किए हैं तो नंबर 1 UAE है। आज UAE का राब्ता होना इटसेल्फ इस बात का पैगाम है कि कुछ चीज़ें हो रही हैं। और फिर एक चीज़ और हुई, वो अमेरिका ने चूंकि नेवल ब्लॉकेड किया हुआ है, उस नेवल ब्लॉकेड में से एक जो उनका जहाज़ है बताया गया, जो ऑलरेडी अमेरिका की पाबंदियों का सामना कर रहा है, वो आज इस नेवल ब्लॉकेड से निकलता हुआ इस वक्त ईरान की हुदूद के अंदर दाखिल हुआ है और जो इमाम खुमैनी पोर्ट है उस तरफ बढ़ रहा है। उससे पहले जो ईरान की फौज है उसने ये ऐलान किया कि अगर आपने नेवल ब्लॉकेड जारी रखा तो ये हमारी ऑलरेडी जो एग्रीड सीज फायर है ये उसकी खिलाफ वर्जी है, नंबर 1। नंबर 2, अगर आपने ये काम किया तो फिर हम क्या करेंगे? फिर हम यहाँ पे खलीज के अंदर, फिर हम गल्फ ऑफ ओमान के अंदर, फिर हम रेड सी के अंदर यानी बहरा अहमर के अंदर जो तमाम बंदरगाहें हैं उसका समझें कि सबको खतरा होगा। यानी उन्होंने कहा कि अगर आप हमारी एक्सपोर्ट्स को या इंपोर्ट्स को आप रोक रहे हैं
تو اس کا مطلب پھر بڑا واضح ہے کہ پھر کسی کی بھی جو وہاں پر برآمدات ہیں یا تجارت ہے وہ ہرگز بھی نہیں ہو پائے گی۔ اب یہ ساری باتیں ہونے کے ساتھ ساتھ کچھ چیزوں کو اور بھی ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا ہے، اور وہ اس لحاظ سے کرنا ہے کہ چین اس کے اندر بڑا امپورٹنٹ ایک وہ فیکٹر ہے۔ آج امریکہ کی طرف سے ہم نے یہ دیکھا کہ ایک اعلیٰ ان کی شخصیت نے یہ کہا کہ چین کو وہاں سے تیل نہیں ملے گا، اور پھر امریکہ کے صدر نے یہ کہا کہ امریکہ کو تیل نہیں چاہیے، چین کو تیل چاہیے۔ اور پھر امریکہ کے صدر نے فاکس نیوز کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ میں نے ایک خط لکھا ہے شی جن پنگ کو، اور ان سے یہ کہا ہے کہ کیا آپ ایران کو ہتھیار دے رہے ہیں یا آپ کو ہتھیار دینے چاہیے، یا دوسرے لفظوں میں امریکہ نے کہا کہ آپ ہتھیار نہ دیں۔ تو ان کے مطابق شی جن پنگ نے ان کو جوابی خط لکھا ہے اور یہ کہا ہے کہ ہم آپ کو اس بات کی ایشورٹی دیتے ہیں کہ ہم ایران کو ہتھیار نہیں دے رہے۔ تو ایران جو ہے، ایک سوال یہ بھی ہے کہ کیا یہ کہنا ضروری ہوتا ہے کہ ہم آپ کو ہتھیار دیں گے؟ پہلے ہتھیار جو دے رہے ہیں وہ بتا کے بھیجتے ہیں کہ جہاز ہمارا ہتھیاروں والا ہے۔ ملکوں کے درمیان تعلقات ایسے ہی ہوتے ہیں کہ آپ کی پوزیشن یہی ہوتی ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ ہم یہ بھی نہیں کر رہے، ہم وہ بھی نہیں کر رہے، لیکن بیہائنڈ دی سینز بہت کچھ چل رہا ہوتا ہے، اور یہ امریکہ کو بھی پتہ ہے اس جنگ کے دوران چین کا کیا کردار تھا، روس کا کیا کردار تھا۔ تو آج سرگئی لاروف جو ہیں، جو رشیا کے فارن منسٹر ہیں، وہ بھی چین پہنچے ہوئے تھے، اور انہوں نے دو باتوں کا اظہار کیا۔ پہلی بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ جناب ہم جو سیز فائر ہے اس حوالے سے کہتے ہیں کہ وہ برقرار رہنی چاہیے، جو اسٹریٹ آف ہرمز کے معاملات ہیں اس چیز کو لے کر۔ اور نمبر 2 انہوں نے یہ کہا کہ جو ایران کا اس وقت نیوکلیئر پروگرام کو لے کر سٹانس ہے یا جو پوزیشن ہے، ہم اس کی حمایت کرتے ہیں۔ اور ایران کے آج ہم نے یہ دیکھا کہ وہاں پر بقائی صاحب جو ترجمان ہیں، انہوں نے ایک بات کی، انہوں نے کہا کہ جو یورینیم افسردگی کا لیول ہے اس پر بات ہو سکتی ہے، لیکن آپ افسردگی کا حق نہیں لے سکتے ایران سے۔ اور میرے خیال یہ بالکل ایک لاجیکل گفتگو ہے۔ جب افسردگی کی ہم بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یورینیم انرچ اس لیے ہر بار نہیں کی جاتی کہ آپ نے کوئی ایٹم بم بنانا ہوتا ہے، اس کا یہ بھی ایک مطلب ہوتا ہے کہ آپ انرچ یورینیم اس لیے بھی کرتے ہیں کہ آپ نے الیکٹریسٹی پروڈیوس کرنی ہوتی ہے۔ یعنی پاکستان کے اندر بھی بہت ساری بجلی جو ہے وہ آج بھی ہمارے نیوکلیئر ریئیکٹر سے پیدا ہوتی ہے۔ تو یہ کام نہ صرف یورپ کے اندر بہت سارے ملک کر رہے ہیں، تو یہ ایران بھی کر سکتا ہے، یہاں تک بات ٹھیک ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، آج ایران کے جو صدر ہیں پزشکیان، انہوں نے تہران کے اندر جو ان کی ایمرجنسی سروسز کے کچھ اہلکار ہیں ان کے ساتھ گفتگو کی، اور اس گفتگو کے اندر انہوں نے کہا کہ آپ ایران کو اس سلسلے میں وہ مجبور نہیں کر سکتے کہ وہ سرنڈر کریں یا وہ ہتھیار ڈالیں۔ تو یہ ایک اس لحاظ سے بڑی امپورٹنٹ جو ڈیولپمنٹ ہے وہ ہمارے سامنے آئی ہے۔ اور اس دوران ایران کچھ اور بھی چیز کر رہا ہے۔ ایران نے آج یہ بتایا کہ ان کے مختلف جگہوں کے اوپر جو بہت سارے جو ریلوے ٹریکس ہیں، چونکہ اس کو ہٹ کیا گیا، انفراسٹرکچر کو ہٹ کیا گیا، ان کے روڈز کو ہٹ کیا گیا، ہٹ اتنا زیادہ کیا گیا کہ کل ہمیں ایران کی گورنمنٹ نے جو معلومات سامنے آئی اس میں کہا گیا کہ $270 ارب کا ان کا اسٹیمیٹ ہے، اور یہ انیشیل اسٹیمیٹ ہے کہ ان کا نقصان ہوا ہے۔ تو آج انہوں نے بتایا کہ مختلف صوبوں کے اندر وہاں پر ان کے جو ریلوے ٹریکس ہیں اس کو وہ ری بلڈ کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ایک کام انہوں نے اور کیا، اور انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے آج وہاں پر اپنے ملک کے اندر کوئی 35 قریب ایسے لوگوں کو گرفتار کیا ہے جن سے متعلق اس بات کا خدشہ ہے کہ وہ موساد کے ساتھ لنک تھے۔ اور یہ بات تو درست ہے کہ ایران کے اندر امریکہ کی اور اسرائیل کی خفیہ ایجنسیوں کی پینیٹریشن بہت زیادہ ہے۔ اگر یہ پینیٹریشن نہ ہوتی تو اتنی معلومات ان کے پاس شاید نہ ہوتی، پہلی بات۔ دوسری بات، اس حوالے سے آپ حیران اس بات کے اوپر ہوں گے کہ اسرائیل نے بھی ایک خاتون کو گرفتار کیا ہے، اور وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک جو حیفا کے اندر ان کی سائٹ تھی، اس کی لوکیشن دی، پھر نیشنل سیکیورٹی سے جڑی ہوئی ایک شخصیت جو ہے اس کی معلومات اس خاتون نے ایران کو دی۔ تو یہ دونوں طرف سے ہوتا ہے، لیکن اصل بات یہ ہے کہ ایران کے پاس لوکیشنز تو تھیں جس کی بنیاد کے اوپر وہ ان کی ملٹری سائٹس کو ہٹ کر پا رہا تھا، ان کی نیوکلیئر چیزوں کو ہٹ کر پا رہا تھا۔ لیکن یہ بات بھی درست ہے کہ ایران کے اندر وہ پینیٹریشن زیادہ، اگر وہ پینیٹریشن نہ ہوتی تو جو پچھلے سال 12 دن کی جنگ تھی یا یہ جو 40 دن کی جنگ تھی، تو اس کے اندر بہت ساری چیزیں جیسے ان کی پرسنالٹیز تھیں، جو ان کے انٹیلیجنس کے لوگ تھے، بہت سارے لوگ تھے، شاید ان کی اس طرح سے معلومات نہ مل پاتی۔ یہ اب تک کی ڈیٹیلز ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کے ساتھ آپ نہیں جڑے تو جڑ جائیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔